अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़हीम खान। नेशनल सेविंग की अपडेट, प्राइवेट बैंकों की अपडेट, बजट, सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह, पेंशन, ईओबीआई की अपडेट के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूं। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि डेली बेसिस पे जब आप लोग के लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, ईओबीआई हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। आज की जो हमारी वीडियो है वो उसमें हम बात करेंगे जनाब खैबर पख्तूनख्वा केपी की सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों में 25% इजाफा कर दिया गया है। ये अभी अभी समा न्यूज़ ने जो है ये ख़बर पब्लिश किया और दूसरे जो है चैनल से उन्होंने भी पब्लिश कर दिए कि खैबर पख्तूनख्वा की सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों में 25% इजाफा कर दिया गया है। आज का पहला टॉपिक हमारा ये होगा। दूसरा टॉपिक ये होगा जनाब केपी के पेंशनर्स का क्या होगा, उनके पेंशन में कितना इजाफा होगा, क्या जो ऐलान हुआ था 10% वही इजाफा होगा या फिर दूसरे सूबों की तरह 15% इजाफा होगा। तीसरा टॉपिक है जनाब चीफ कोऑर्डिनेटर अगीगा रहमान अली बाजवा साहब ने जो है 25 जुलाई से जो है वो एहतजाज का ऐलान कर दिया, उस पर हम बात करेंगे। तो जनाब ये बेसिकली 3 टॉपिक है आज हमारे पास, इन तीनों पे हम बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी मुलाजिम के तनख्वाहों में 25% इजाफा कर दिया गया। मुज़म्मिल साहब ने इसकी कंफर्मेशन दे दी है। ये अभी अभी की न्यूज़ है, ठीक है। लेकिन इस न्यूज़ से पहले आज ही के दिन में जनाब चीफ कोऑर्डिनेटर अगीगा रहमान अली बाजवा साहब ने जो है अपने ऑफिशियल अकाउंट से कुछ पोस्ट किया था। पहले मैं आपको वो दिखा दूँ। ये स्क्रीन पे आपको दिख रहा है जनाब, मैं पढ़ के सुना दूँ। खैबर पख्तूनख्वा का विफाक और दीगर सूबों की तर्ज पर नोटिफिकेशन ना होने की सूरत में तमाम सूबाई मुलाजमिन और पेशावर में मौजूद तमाम विफाकी मुलाजमिन 29 जुलाई बरोज़ पीर एहतजाज की तैयारी करें। 29 जुलाई ये वो जनाब अभी से कुछ देर पहले जो है रहमान अली बाजवा साहब ने अपने ऑफिशियल फेसबुक पेज पे पब्लिश की थी और अभी के अभी ये खबर आ गई जनाब खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह में 25% इजाफा कर दिया गया। अब ये जो सामान्य न्यूज़ शेयर की इसको पढ़ते हैं जनाब और समझने की कोशिश करते हैं। सूबाई बजट में तनख्वाह में 10% इजाफा किया गया था। केपी की गवर्नमेंट ने जनाब विफाक से पहले बजट अनाउंस कर दिया था और उन्होंने सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह में 10% और पेंशन में 10% का इजाफा किया था, ठीक है। लेकिन बाद में ये हुआ, एहतजाज के बाद ये डिसाइड हुआ कि जनाब जो विफाक का होगा या तो उससे बेहतर होगा या बिल्कुल सेम होगा। तो सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह में तब 25% इजाफा हुआ, मतलब विफाक के बराबर हो गया। आगे पर क्या डिटेल्स इसकी वो भी देख लेते जनाब। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों में 25% इजाफा कर दिया गया, ठीक है। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी मुलाजमिन के लिए अच्छी खबर सामने आई है। सूबाई हुकूमत की जानिब से तनख्वाहों में इजाफा 10% बढ़ाकर 25% कर दिया गया। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पी में पहले क्या हुआ था जनाब, विफाक से पहले बजट आया था और उन्होंने कहा था हम सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों में और पेंशन में 10% इजाफा करेंगे। बाद में एहतजाज के बाद ये हुआ कि विफाक के बराबर करेंगे और बिल्कुल वैसा ही हुआ जैसा उन्होंने कहा था। विफाक में भी सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों में 25% इजाफा हुआ है। केपी ने भी ऐलान कर दिया कि सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह में जो इजाफा होगा वो 25% होगा। आगे देखते जनाब क्या कहते हैं। याद रहे कि केपी की हुकूमत ने सालाना बजट में 10% इजाफे की मंजूरी दी थी। वही बात है, 10% दी थी, अब 25% कर दिया उन्होंने, ठीक है। मुशीर ख़जाना मुज़म्मिल असलम के मुताबिक काबीना से मंजूरी के बाद तनख्वाहों में मज़ीद इजाफे का एलामिया जारी होगा। मुज़म्मिल असलम का कहना था कि तनख्वाहों में इजाफे से ख़जाने पर 75 से 80 अरब रुपए का बोझ पड़ेगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि सरकारी मुलाजिम की तनख्वाहों में वफाक के तर्ज पर इजाफा करने जा रहे हैं। केपी की सरकारी मुलाजमिन की बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि ख़बर ये भी थी कि जनाब केपी की सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह और पेंशन में शायद इजाफा ही ना हो, क्योंकि माली बहरान और फंड्स की कमी की वजह से जो है वो शायद केपी की गवर्नमेंट के तनख्वाहों में और पेंशन में इजाफा ही ना हो, या अगर हो भी तो जो उन्होंने बजट में अनाउंस किया था 10% पेंशन 10% सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह वही हो। लेकिन ये बहुत ही बड़ी खबर है। बहुत लोग परेशान थे जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से था, वो लोग बहुत परेशान थे, चाहे वो पेंशनर हो या सरकारी मुलाजमिन हो, कि अभी तक आज 18 जुलाई हो गई और अभी तक जो है वो हुकूमत ने कुछ भी ऐलान नहीं किया कि खैबर पख्तूनख्वा में सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह में कितना इजाफा होने जा रहा है।
مزمل اسلم صاحب نے یہ تو کلیئر کر دیا جناب کہ ہم نے منظوری کے لیے بھیج دیا ہے اور خیبر پختونخوا کی سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں جو اضافہ ہوگا وہ وفاق کے برابر ہوگا، مطلب 25% اضافہ ہوگا اور کنفرمیشن اس کی آ گئی۔ لیکن ہمارا جو دوسرا ٹاپک تھا خیبر پختونخوا کے پینشنرز کے پینشن میں کتنا اضافہ ہوگا، اس کے بارے میں مزمل اسلم صاحب نے کچھ بھی نہیں بتایا کہ جناب جو خیبر پختونخوا کے پینشنرز ہیں ان کے پینشن میں کتنا اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ آپ لوگوں نے بجٹ میں جو ہے وہ بجٹ جو ہسٹری میں تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ وفاق سے پہلے آیا، اس میں آپ نے پینشنرز کی پینشن میں 10% کے اضافے کا کہا تھا اور دوسرے صوبوں نے کم سے کم 15% جو ہے وہ پینشن میں اضافہ کیا، کم سے کم تو نہیں کہوں گا، تم سب نے تقریباً جو ہے وہ 15% جو ہے وہ پینشنرز کے پینشن میں اضافہ کیا، لیکن آپ لوگوں نے ابھی تک جو ہے کچھ بھی فائنل نہیں کیا، کیونکہ آپ نے بجٹ میں اناؤنس کیا تھا کہ ہم 10% کریں گے، پھر مختلف احتجاج ہوا، اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ ہوا جو وفاق کا جیسا بجٹ آئے گا ویسے ہی آئے گا۔ تو سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں تو آپ نے وفاق کے برابر بڑھا دیا، مطلب تنخواہ میں اضافہ کر دیا 25%، لیکن وفاق میں جو پینشنر ہیں ان کی پینشن میں بھی تو 15% اضافہ ہوا، اس کے بارے میں بھی کچھ بتائیں۔ تیسری ٹاپک کے طرف آتے جناب، اور چیف کوآرڈینیٹر عقیقہ رحمان علی باجوہ صاحب نے جو ہے وہ احتجاج کی کال دینا شروع کر دی، مطلب احتجاج کے لیے لوگوں کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا، اعلان کر دیا کہ ہم احتجاج کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ احتجاج جو ہے وہ رحمان علی باجوہ صاحب نے اپنے جو آفیشیل فیس بک پیج ہے اس پہ شیئر کیا جناب۔ وعدہ خلافی ملازمین کش پالیسی کے خلاف جو ہے وہ احتجاج ہوگا 25 جولائی 2024 کو 1 بجے جناب، یہ احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا، اور یہ جناب یہ ہوگا کہاں احتجاج؟ یہ احتجاج ہوگا جناب ماڈل ٹاؤن میں، ٹھیک ہے، 1 بجے ہوگا، 25 جولائی 2024 کو ہوگا۔ ریزن کیا ہے؟ ریزن انہوں نے مینشن کر دیا جناب، وعدہ خلافی اور ملازمین کش پالیسی کے خلاف۔ بالکل یہ بات تو صحیح ہے، دونوں یہ جو وعدہ خلافی کی بات ہے اور ملازمین کش پالیسی ہے، اس بات پہ تو ہم ایگری کرتے ہیں۔ رحمان علی باجوہ صاحب نے اپنے فیس بک کے آفیشیل پیج پہ جو ہے وہ اس احتجاج کے بارے میں بھی بتایا جناب۔ میڈم مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب سرکاری ملازمین سے لیبر انسپیکشن کی کالا قانون کی واپسی، اسکولوں کی پرائیویٹائزیشن نہ کرنے کے وعدے شاید آپ بھول چکی ہیں۔ لیبر انکیشمنٹ کے خلاف جو ہے جناب 25 جولائی 2024 کو 1 بجے پنجاب بھر کے ملازمین مسلم لیگ ہاؤس لاہور آپ کے وعدے یاد کرانے آ رہے ہیں، مطلب مسلم لیگ کے جو ہاؤس ہے اس کے سامنے جو ہے یہ احتجاج ریکارڈ ہوگا، آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس پنجاب، ٹھیک ہے۔ اس احتجاج کے بارے میں بھی جناب رحمان علی باجوہ صاحب نے چیف کوآرڈینیٹر عقیقہ اپنے فیس بک پیج پہ شیئر کیا جناب۔ عقیقہ پنجاب کے زیر اہتمام احتجاجی مظاہرہ 25 جولائی 2024 ماڈرن ٹاؤن لاہور 12 بجے دن پینشن قوانین میں ترمیم کے خلاف، سرکاری اسکولوں کی نجکاری کے خلاف، لیبر انسپیکشن میں ترمیم کے خلاف، ملازمین پر ظالمانہ ٹیکس کے خلاف۔ پنجاب ٹیچرز یونین راولپنڈی شہر، ٹھیک ہے۔ تو جناب اس میں ایک احتجاج جو 29 جولائی کو ہونا تھا خیبر پختونخوا میں، جس کی بھی پوسٹنگ جو ہے وہ رحمان علی باجوہ صاحب نے اپنے آفیشیل فیس بک پیج پہ کی تھی، لیکن شاید وہ اب کینسل ہو جائے کیونکہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافہ کر دیا گیا ہے، اور مزمل اسلم صاحب نے اس کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ تو جناب یہ تھی آج کی ہماری لیٹسٹ اپڈیٹ۔ کے پی کے بھی تقریباً باقی صوبہ کے برابر آ چکا ہے، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافہ کر دیا گیا ہے، لیکن پھر وہی بات ہے جناب، پینشنرز کی بھی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو ابھی تک ویٹ کر رہی ہے اور ابھی تک کنفیوز ہے کہ جناب ان کے پینشن میں کتنا اضافہ ہوا ہے، کیونکہ بجٹ میں تو 10% اناؤنس کیا گیا تھا، اور بجٹ میں جو پھر احتجاج ہوا اس کے خلاف بات ہوئی کہ جناب کہ جو وفاق کا ہوگا اس کے برابر ہوگا، تو وفاق نے جو ہے وہ اپنے پینشنرز کے پینشن میں 15% کا اضافہ کیا ہے، لیکن کے پی کی گورنمنٹ ابھی خاموش ہے کہ جو پینشن میں اضافہ ہوگا وہ 10% ہوگا یا 15% ہوگا۔ پنجاب میں جناب احتجاج کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے، بلکہ 25 ضلعوں سے اناؤنسمنٹ آ گئی، مختلف جگہوں پہ احتجاج کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ مزید کوئی اپڈیٹ آئے گی تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ امید ہے ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، ریکویسٹ آپ لوگ سے یہی ہے، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کو شیئر کر دیں۔
बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि डेली बेसिस पे जब हम आप लोग के लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, EOBI हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।